आज का दिन कैसा गुजरेगा। बुर्ज जद्दी। आज आपको अपनी ऐसी सरगर्मियों से इज्तनाब करना होगा जिनकी वजह से आप किसी भी गलत फैसले को हतमी शक्ल देकर कामयाबी की उम्मीद में अपना मजीद नुकसान करने की तैयारी कर सकते हैं। आपको इंतहाई संजीदगी से अपने उन अहदाफ के हसूल की कोशिशों का आगाज़ करना चाहिए जिन्हें आपने बहुत पहले तय किया था। आजकल जिसे आप हर लम्हा अपने साथ महसूस करते हैं उसे खुले दिल से इजहार मोहब्बत कर दें ताकि अपनी हर खुशी गमी में सुकून और इत्मीनान की मंजिल को पा सकें। अलावा अजी आपकी जहनी कैफियत उलझाव का शिकार होने से आपको अपने अहम अमूर की अंजाम दही में मुश्किलात का सामना हो सकता है और ये भी मुमकिन है कि आप अपने अहम अमूर को भी नज़रअंदाज कर दें। बुर्ज दिलव। आज अपने बड़ों से बहसों मुबाहिसा करने से गुरेज करें वरना आपके लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी जो कई दिन तक आपको तलबलाहट में मुब्तला रखेगी। उसके बाद शायद आप सोचने पर मजबूर हो कि दूसरों से आपका रवैया ठीक है या आपकी जानिब से कोई ज्यादती हो रही है। आपको चाहिए कि अपनी ऐसी तमाम सरगर्मियों से इज्तनाब करें जिनकी वजह से आपके खिलाफ कोई महाजराई शुरू हो सकती है। आपको कुछ वक्त अपनी ज़ात और सेहत के मसाइल को हल करने के लिए भी वक्फ करना होगा। बैरून मुल्क मुकीम किसी भी फ़र्द को अपने मफादात के हसूल के लिए आमादा करना मुश्किल होगा जबकि मुस्तकबिल के मंसूबों के बारे में उनका तावन लाजमी होगा। बुर्ज हूत। आज अपने जोश को काबू में रखें और किसी किस्म का खतरा मोल ना लें और ना ही दिल छोटा करें क्योंकि इससे हालात सुलझने के बजाय मजीद ख़राब हो जाएंगे। याद रखें ये सब वक्ती असरात हैं, शाम तक आपको सुकून और इत्मीनान मैसर आ सकेगा। अपने घरेलू हालात और मामूलात को बेहतर बना लें और अपने शरीके हयात से ताल्लुकात को मजबूत रखने के लिए अपने शरीके हयात से इत्मीनान और सुकून भरे लहजे में बात करें ताकि किसी भी किस्म के मुमकिन झगड़े से बच सकें। वैसे भी बहुत सी बातों में उलझने के बजाय तहम्मुल मिजाजी से काम लेना बेहतर रहेगा। अपने सीनियर अफसरान के मुतज़ब्ज़ब फैसलों की वजह से आप बहुत ज़्यादा बेचैन और मुस्तरब नज़र आ सकते हैं। बुर्ज हमल। आज आपने जिस किसी बड़े या बुजुर्ग से उधार रकम मांगी थी उसके मिलने के इम्कानात खासे रोशन होंगे। शाम में अपने हल्का अहबाब में शामिल किसी फर्द की जानिब से आपको वक्ती मुलाजमत की पेशकश हो सकती है जिसे कबूल कर ले या उससे इनकार करने में आपको फौरी फैसला करना दुश्वार लगेगा, लेकिन आपको किसी उलझन में नहीं पड़ना चाहिए बल्कि मुकम्मल सुकून और इत्मीनान से फैसला करना चाहिए। आपके लिए बेहतर होगा कि आप अपने दोस्तों के साथ यादगार वक्त गुजारने की कोशिश करें, लेकिन आपको अपने जज्बात का इजहार करने और किसी भी हालत में गुस्से से गुरेज करना होगा वरना आपके लिए जज्बाती मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। बुर्ज सौर। आज आप सुबह से ही जहनी उलझाव का शिकार और अपने अमूर की इल्जामदही में हिचकिचाहट महसूस करेंगे। ऐसे जज्बात सामने आने से आपको बेचैनी भी हो सकती है जबकि इसके असरात आपके समाजी ताल्लुकात और ख़ास कर माली शोबों पर बहुत ज़्यादा मुरतब हो सकते हैं। तो माहौल में आपके लिए अपनी कारोबारी सरगर्मियों को आगे बढ़ाने में मुश्किलात का सामना करना होगा, इसलिए ऐसी जिम्मेदारियों का आगाज़ ही न करें जिनकी वजह से आप मज़ीद उलझ जाएं। आपकी जज्बातियत की वजह से आपके मोहब्बत भरे ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हो सकेंगे। शाम में आपका मूड बेहतर होने की वजह से आपकी अपनी गुफ्तगू के ज़रिए से दूसरों को कायल करने की सलाहियत खूब काम करेगी। बुर्ज जौज़ा। आज किसी बुजुर्ग फर्द की जानिब से किसी नए कारोबार में शमूलियत की पेशकश हो सकती है जो मुस्तकबिल में आपके लिए इंतहाई कारआमद और फ़ायदेमंद साबित हो सकेगी, लेकिन इसके लिए अपनी शरीके हयात से मशवरा किए बगैर कोई फैसला ना करें। आज आपके प्यार भरे ताल्लुकात बहुत बेहतर रहेंगे जिनकी वजह से एक प्यार भरी शाम अपने प्यारों के साथ गुजारने का मौका मिल सकेगा, लेकिन अपनी सेहत से गफलत नुकसानदेह साबित हो सकेगी। आज आपके ख्यालात सुबह से ही मिली जुली कैफियत का आयनादार होंगे जबकि आपकी माली हालत भी आपके मंसूबों को आगे बढ़ाने में कारआमद साबित ना हो सकेगी, जिसकी वजह से शायद आपको जलजलाहट का सामना भी करना पड़े। बुर्ज सरताल। आज आप किसी ऐसी कारोबारी कामयाबी के पीछे होंगे जिसकी वजह से किसी सफ़र के लिए जाना लाजिम हो सकता है और आपकी खासी माकूल रकम भी खर्च हो सकेगी। इसकी वजह से आपको माली तौर पर तो शायद कुछ फ़ायदा ना पहुंच पाए मगर आपकी मोहब्बत भरी ज़िंदगी उरूज पर पहुंच सकती है।
ابھی بہتر ہے یا نہیں اس کا فیصلہ بھی آپ کو ہی کرنا ہوگا، اور اس ماحول وقت سے بہتر طور پر فائدہ اٹھا کر اپنے معاملات کو مزید بہتر بنانے میں کامیابی کی جنگ بھی آپ کو خود ہی لڑنی ہوگی۔ آپ کو اپنے دوستوں کے ساتھ اجتماعی کاوشوں کی وجہ سے غیر متوقع طور پر بہت بہتر وقت کی مناسبت سے فائدہ اٹھانے کے مواقع میسر آ سکیں گے، جبکہ آپ بہت سے مالی فوائد بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ برج اسد، آج اپنے رشتہ داروں یا قریبی افراد کے ساتھ بلا وجہ کی بحث و تکرار سے گریز کریں، کیونکہ اس طرح سے آپ کی شخصیت کا منفی اثر آپ کو از خود پریشان کر سکتا ہے۔ دوسروں کے بارے میں بہت زیادہ حساس بننے سے گریز کریں اور اپنے محبت و پیار کے جذبوں کے امین فرد کے ساتھ ملاقات کر کے اپنے آپ کو پرسکون کرنے کے علاوہ اپنے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کی کوششوں میں اپنے آپ کو مصروف کر لیں۔ کسی قریبی فرد کے رویے کی وجہ سے آپ بہت زیادہ دل برداشتہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس نے آپ کے اعتماد کو مجروح کیا ہوگا، لیکن آپ اس حد تک متاثر نہیں ہوں گے کہ ہر کام میں دل چھوٹا کر کے بیٹھ جائیں، کیونکہ آپ کے پاس بااعتماد دوستوں کی کمی نہیں ہے۔ برج سنبلا، آج اپنے آپ میں جلد بازی اور تیزی کے جذبات پیدا مت ہونے دیں، خاص کر اگر ان کا تعلق آپ کی پیار بھری زندگی سے ہو۔ اگر ایسا ہوا تو آپ اپنی زندگی کی ناقابل تلافی غلطی کا ارتکاب کریں گے۔ اگر آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح یا ہلے گلے کا کوئی پروگرام بنا لیا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کی اپنی شریک حیات سے غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے۔ ایسے موقع پر آپ کو دوسروں کو نیچا دکھانے سے گریز کرنا چاہیے۔ آج آپ کی ملاقات کسی ایسے فرد سے بھی ہو سکتی ہے جسے دیکھتے ہی آپ اپنے آپ میں نہ رہیں یا آپ اپنا دل ہار جائیں، اور اگر ایسا ہوا تو آپ کی اپنے مستقبل کے بارے میں طے شدہ ترجیحات مکمل طور پر تبدیل ہو جائیں گی۔ برج میزان، دوسرے کیا کہہ رہے ہیں آج اسے توجہ سے سنیے اور اس میں سے اپنے لیے فائدہ مند باتیں اپنانے کی کوشش بھی کریں، کیونکہ آپ غصے یا انتقامی کیفیات کی وجہ سے دوسروں کی خامیاں تلاش کرنے میں مصروف ہو سکتے ہیں، جس سے آپ کی شخصیت خراب ہو سکتی ہے۔ آج ممکنہ طور پر آپ کی رقم کی کمی کی وجہ سے اپنے طے کردہ کسی مقامی سفر کو منسوخ کر سکتے ہیں، لیکن اس صورتحال کی وجہ سے آپ کے پیاروں یا شریک حیات کو بہت پریشانی ہو سکتی ہے۔ ایسے حالات میں آپ کے لیے درپیش صورتحال کی وضاحت کرنا خاصا مشکل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کے لیے دوسروں کو مطمئن کرنا بھی انتہائی دشوار ہو جائے گا۔ برج عقرب، آج آپ کو اپنے کاروباری حالات میں اپنے شریک کار کے سخت رویے اور عدم تعاون کی وجہ سے مشکل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آج آپ کو کسی نئی یا بڑی مالی سرمایہ کاری کے فیصلے پر دوبارہ سے غور کرنا ہوگا اور کسی بھی عملی قدم سے گریز کرنا ہوگا، کیونکہ آپ کے لیے اپنے معاملات پر مکمل قابو رکھنا یا انہیں مد نظر رکھنا بہت دشوار ہوگا۔ اس لیے ایسے معاملات کو فی الحال ملتوی کر دیں۔ ایسے حالات میں آپ کو کسی انتہائی تجربہ کار فرد سے مشاورت کرنی چاہیے، تاکہ جب آپ کسی منصوبے کو عملی شکل دینے کی کوشش کریں تو آپ کو کسی دشواری یا الجھن کا سامنا نہ کرنا پڑے اور نتائج بھی آپ کی مرضی کے مطابق حاصل ہو سکیں۔ برج قوس، آج آپ اپنے بہترین موڈ میں نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو اپنی ذہنی اور فنکارانہ صلاحیتوں سے کام لینا ممکن نہ ہوگا اور نہ ہی اپنے طے شدہ اہداف کی حصول کے لیے متحرک ہو سکیں گے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی بھی قسم کے خطرات مول لینے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ کی کامیابی کے امکانات خاصے کم ہو سکیں گے۔ اس لیے ایسے وقت میں ہر ممکن احتیاط سے کام لیں۔ علاوہ ازیں اپنے آپ کو پرسکون اور متحمل مزاج بنانے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ کو آنے والے کل کے بارے میں اپنی منصوبہ بندی کو حتمی شکل دینے اور اپنی غلطیوں کی اصلاح کرنے کا موقع بھی میسر آ سکے گا۔